Assalamu alaikum, welcome back to another video regarding Umrah in 2023. इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि उम्रा करने का क्या तरीका है और किन बातों का ख्याल रखना इंतहाई ज़रूरी है। इससे पहले कि हम अपनी वीडियो की तरफ आगे बढ़ें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सके। आपकी आसानी के लिए उम्रे के तरीकाकार को आसान बनाने के लिए मैंने इसको 7 पॉइंट्स में डिवाइड किया है, जिसमें 7वां पॉइंट जो है वो स्पेसिफिकली फ़िक़्ह जाफ़रिया के लोगों के लिए है, बट बाकी पॉइंट्स कॉमन हैं। सबसे पहली चीज़ आ जाती है एहराम, उसके बाद आ जाता है आपका तवाफ़। तवाफ़ के बाद मकाम इब्राहिम के सामने 2 रकत नमाज पढ़ना, उसके बाद आब ज़मज़म पीना, उसके बाद आपने सही करनी है सफ़ा से मरवा की तरफ। सही के बाद आपने या तकसीर करनी है या जिसको हम आम अल्फाज में टेंट करवाना कहते हैं या अरबी में हलक करना कहते हैं। देन आपका उम्रा कंप्लीट हो जाएगा। और जो फ़िक़्ह जाफ़रिया के लिए उसके बाद उन्होंने तवाफ़ुन निसा करना है। तवाफ़ुन निसा के बाद 2 रकत तवाफ़ुन निसा की नमाज़ पढ़नी है, देन उनका उम्रा कंप्लीट हो जाएगा। इन सारी चीज़ों को मैं डिटेल में नहीं जाऊँगा, लेकिन कुछ जो इंतहाई ज़रूरी चीज़ें हैं वो बताना ज़रूर समझता हूँ। सबसे पहले बात कर लेते हैं एहराम के हवाले से। यूजली हम जो लोग पाकिस्तान से ट्रैवल कर रहे हैं या जो लोग यूएई से ट्रैवल कर रहे हैं वो मोस्टली जद्दा एयरपोर्ट को यूज़ करते हैं। तो मेरी रिकमेंडेशन यही है कि बजाय आप जद्दा जाकर और मीकात पे जाके एहराम बांधें, आप पाकिस्तान से फ़्लाई करने से पहले या यूएई से फ़्लाई करने से पहले ही अपना एहराम का जो कपड़ा है, बेसिकली एहराम इज़ नॉट ओनली द क्लॉथ, एहराम इज़ अ स्टेट। तो एहराम जो है एक स्टेट है, ठीक, जिसकी आप नियत करते हैं कि मैं अब हालत एहराम में आ जाता हूँ। और हालत एहराम में आने के बाद वो चंद चीज़ें जो वैसे तो हलाल हैं लेकिन आप पर हराम हो जाती हैं, जिन चीज़ों की एक ब्रीफ छोटी सी मैं आपको डिटेल ज़रूर शेयर कर दूँगा। सबसे पहले आपने एहराम का जो कपड़ा है, एहराम का जो लिबास है, वो 2 उसमें मुश्तमिल होता है। सबसे पहले एक जिसको हम लुंगी के तौर पर बांधते हैं, आम लोग जो पाकिस्तान, इंडिया और इन इलाकों से हैं वो समझते हैं कि लुंगी को कैसे बांधा जाता है। बहुत आसान तरीका है, उसके लिए एक अलग सी वीडियो में इंशाल्लाह ज़रूर बना दूंगा जिसमें आप देख सकेंगे कि एहराम का जो कपड़ा है उसको बांधने का बेहतर और आसान तरीका क्या है। एहराम आप बांध लें, एहराम का कपड़ा जो है आप फ्लाई करने से पहले बांध लें या एयरपोर्ट पर बांध लें, वो ज़्यादा बेहतर है। आप जब जहाज़ में हों तो जद्दा एयरपोर्ट लैंड करने से आधा घंटा पहले एक ऐलान किया जाएगा कि हम मीकात पहुँचने वाले हैं, मीकात के ऊपर से गुजरने वाले हैं, तो अपनी नियत कर लें। नियत करने के लिए जो आप प्रॉपर तरीकाकार देख लें कि क्या है, आप अपने उलमा से डिस्कस कर लें, आप किसी किताब को ज़रूर पढ़ें। और क्योंकि ये महंगी इबादत है, मुश्किल इबादत है, इसलिए इसको सीखना, इसको बेहतर तरीके से परफॉर्म करने के लिए इसकी कोशिश करना, इसके बारे में पढ़ना, इसके बारे में वीडियोस देखना इंतहाई ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम डिस्कस कर रहे हैं एहराम के हवाले से कि एहराम आपने बांधना है एयरपोर्ट पहुँचने से पहले। कोशिश करें कि आप जहाज़ में एहराम ना बांधें, क्योंकि जहाज़ में जो वॉशरूम है वो बहुत कूजी होते हैं, उसमें एहराम का नापाक होने का खदशात ज़्यादा हैं, जगह थोड़ी है। तो आप फ्लाई करने से पहले ही, अगर आप दुबई एयरपोर्ट से फ्लाई कर रहे हैं तो कोशिश करें दुबई एयरपोर्ट में आप एहराम बांध लें या घर से निकलते हुए बांध लें, इट डजंट मैटर, एज लॉन्ग आपने नियत नहीं की, आप हालत एहराम में नहीं है, बट दैट इज़ जस्ट अ क्लॉथ, ऑलराइट। सो आप उस कपड़े को पहन लें। जब मीकात पहुँचे आपका जहाज़ तो वहाँ पर आप अपनी नियत कर लें। वहाँ पे नियत करना बेसिकली नज़र की नियत की जाती है, तो आपको अपने उलमा से भी उस हवाले से डिस्कस कर सकते हैं इन चीज़ों को। तो सिंपल सी नियत कर लें, बेशक आप अपनी ज़ुबान में कर लें आसानी से कि मैं या अल्लाह में नियत करता हूँ उम्रा की, कि मैं अगर सही सलामत एयरपोर्ट पर लैंड कर जाता हूँ तो मैं उम्रा परफॉर्म करने की नियत करता हूँ, या इस तरह से जो भी आप अपनी ज़ुबान में आसान कर लें। उसके बाद तलबिया कहना बहुत ज़रूरी है। तलबिया के ख़ास अल्फाज हैं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। तो ये आप कह दें तो मोर देन इनफ होगा, मगर फिर भी मेरी जो आपको बातें बता रहा हूँ ये एक सादा अल्फाज में बता रहा हूँ, एक ओवरऑल व्यू दे रहा हूँ। इसको परफॉर्म करने से पहले आप अपने उलमा से ज़रूर डिस्कस करें, आप ज़रूर सीखें, आप ज़रूर मेहनत करें। जितनी आप मेहनत करेंगे इंशाअल्लाह उतना बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकेंगे। इसके बारे में सीखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि एक महंगी इबादत है। आपको एयरपोर्ट, आपके फ़्लाइट बुक करनी है, आपने वीज़ा बुक करना, आपने होटल बुक करना है, देन इतने दूर से ट्रैवल करना है, एंड ऑल दोज एफर्ट्स विल गो इन अ वेस्ट अगर आपको इस तरह की बड़ी गलती कर देते हैं। तो इसलिए सीखना, दोबारा से कहूँगा, सीखना इंतहाई ज़रूरी है जाने से पहले। आप बहुत सारी मार्केट में किताबें अवेलेबल हैं, उन किताबों को पढ़ें। उम्रा करने का बेहतर तरीका, उम्रे में क्या क्या जो है आपने वो करनी है, बट बेसिक्स में आपसे डिस्कस कर रहा हूँ इंशाअल्लाह।
कोशिश करें कि इहराम का जो कपड़ा है वो टॉवल स्टफ में हो, कॉटन में हो, 100% कॉटन हो तो वो ज़्यादा बेहतर है, वो आपके लिए आसान रहेगा। जब आप वहाँ जद्दा लैंड कर जाएं तो अगर आप सेल्फ पे जा रहे हैं, मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि सेल्फ पे एक्सपीरियंस करें अगर आप बजट अफोर्ड कर सकते हैं सेल्फ का। अदरवाइज पैकेजेस वगैरह बहुत सारे लोगों के पैकेजेस हैं, आप देख लें जो आपको सूटेबल लगता है। तो अभी आप जद्दा एयरपोर्ट पहुंच गए। जद्दा एयरपोर्ट से आपने डायरेक्टली जाना है मक्का। कम्यूट आप कोई भी ले सकते हैं, बेटर वे ट्रेन है, हरमैन ट्रेन चलती है जद्दा एयरपोर्ट से ऑनवर्ड्स और सीधा मक्का उतारेगी आपको। जैसे कि आप जानते हैं कि आप ऑलरेडी हालत एहराम में आ चुके हैं, तो सबसे पहली प्रायोरिटी यही होती है कि बंदा पहुँचते साथ ही फ़ौरन से अपना उम्रा अदा करे ताकि उन चीज़ों से आज़ाद हो सके जिन चीज़ों का वो पाबंद हो चुका हुआ ऑलरेडी। हजर अस्वद के सामने से आपने अपने तवाफ़ का आगाज़ करना है। उससे पहले कुछ मुस्तहबात हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़ेल था, रसूलुल्लाह ऐसे किया करते थे। तो वो रसूलुल्लाह ये दुआ किया करते थे, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसना। तो हजर अस्वद की एन 1 या 2 स्टेप आप पीछे अपनी नियत कर लें। नियत करता हूँ या नियत करती हूँ तवाफ़ की कुर्बतन इल्लल्लाह। आई थिंक ये इनफ होगी। बाकी अगर कोई इसके अलावा मसनून दुआएं हैं उससे पहले तो आप अपने उलमा से देख सकते हैं या कोई बुक पढ़ सकते हैं जिसमें वो मेंशन हो। नियत करने के बाद आपने इस्तलाम करना है हजर अस्वद की तरफ, अपने हाथ को बुलंद करके और पढ़ना है बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर। और कुछ रिवायात में है कि अल्लाहु अकबर कहना भी इनफ है। तो आप ये कहकर अपना तवाफ़ का आगाज़ करेंगे। ये उस सूरत में है कि अगर आप हजर अस्वद को चूम नहीं सकते, और हजर अस्वद को पहली ट्राई में चूमना नियरली इम्पॉसिबल है क्योंकि वहाँ बहुत रश होती है और बहुत एक मुश्किल काम है। तो बेहतर यही है कि आप अपना उम्रे को जब स्टार्ट कर रहे हैं तो पहले कोशिश करें कि इस्तलाम दूर से करके हजर अस्वद की तरफ अपना हाथ बुलंद करके अल्लाह अकबर की सदा दें और अपना तवाफ़ शुरू करें। आपने काबतुल्लाह के गिर्द 7 चक्कर मुकम्मल करने हैं। चक्कर शुरू होगा हजर अस्वद से लेकर और ख़त्म होगा हजर अस्वद तक। यू मेक श्योर कि आपका जो कंधा है वो लेफ्ट कंधा आपका काबा की तरफ होना चाहिए, राइट वाला ऑपोजिट, और एंटी क्लॉकवाइज तवाफ़ करना है आपने वहाँ पे। क्योंकि डेफिनेटली जब आप जाएंगे तो हज़ारों की तादाद में लोग वहाँ तवाफ़ कर रहे होंगे, तो वो तो एक यूजुअल सी बात है, एक कॉमन सेंस की बात है कि आपने भी उसी डायरेक्शन में तवाफ़ करना है। 7 चक्कर आपने काबा के गिर्द लगाने हैं। चक्कर स्टार्ट होगा हजर अस्वद से, चक्कर एंड होगा हजर अस्वद पर। उसके बाद जैसे ही आपके 7 चक्कर कंप्लीट हो जाए, इन बिटवीन आप कोई भी दुआएं कर सकते हैं, कोई लाजिम दुआएं नहीं हैं। बहुत सारी मुस्तहबात हैं, बहुत सारी दुआएं हैं, आप किसी भी उम्रा की किताब में पढ़ सकते हैं वो दुआएं क्या हैं। मैं दोबारा कहूँगा कि प्लीज़ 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 ये एक महंगी और मुश्किल इबादत है, इसलिए इस इबादत को करने से पहले इसकी तैयारी करना लाजमी है, इसको सीखना बहुत ज़रूरी है। आप अपने उलमा से सीखें, आप अपने गिरदोनवा जो लोग ऑलरेडी उम्रा करके आ चुके हैं उनसे सीखें। मैंने भी जब फर्स्ट टाइम उम्रा अटेम्प्ट किया तो मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी, बहुत सारी किताबें पढ़ी, तो उसके बावजूद भी कुछ ऐसी चीज़ें थी जो वहाँ पे मुश्किल पेश आ रही थी, जिनको समझना मुश्किल था, वहाँ पर जो लोगों से पूछनी पड़ी। इसलिए बेहतर है कि आप अपनी तैयारी पहले से करके जाएं ताकि इस फरीज़े को बेहतर से बेहतर तरीके से आप अंजाम दे सकें। अब आपके 7 चक्कर मुकम्मल हो चुके हैं हजर अस्वद तक। 7 चक्कर मुकम्मल होने के बाद आपने मकाम इब्राहीम के पीछे जहां आपको जगह मिले, ज़रूरी नहीं है कि बिल्कुल करीब हो, थोड़ा दूर भी हो जाए तो इशू नहीं है, लेकिन कोशिश करें कि मकाम इब्राहीम के ऐन पीछे आपको 2 रकत नमाज पढ़ने की जगह मिले। आपने 2 रकत नमाज अदा करनी है नमाज तवाफ़ के नाम से। नियत करनी है कि नियत करता हूँ नमाज तवाफ़ की कुर्बतन इल्लल्लाह। इस नमाज में आपने पहली रकत में सूरह काफिरून की तिलावत करनी है और उसकी दूसरी रकत में सूरह इखलास की तिलावत करनी है। जैसे ही आपकी 2 रकत नमाज कंप्लीट हो, आपका तवाफ़ कंप्लीट हो गया। इसके बाद अगला स्टेप आ जाता है आब ज़मज़म की तरफ जाना। वहाँ साइड्स पे कहीं पे भी आप देख सकते हैं कूलर्स लगे हुए हैं, वहाँ से आप आब ज़मज़म पिएँ। और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये है कि आब ज़मज़म पिया जाए और पेट भर के पिया जाए, मतलब जितना आप पी सकते हैं आप पिएँ, अल्हम्दुलिल्लाह बरकत होगी इंशाअल्लाह। और आप आब ज़मज़म पीने के बाद नेक्स्ट जो हमारा स्टेप है वो है सफ़ा और मरवा के दरमियान सही करना। सामने बिल्कुल सही की जगह मौजूद है। आप सबसे पहले जाएंगे सफ़ा पर, वहाँ नियत करेंगे कि नियत करता हूँ सही की सफ़ा और मरवा के दरमियान कुर्बतन इल्लल्लाह। आप उर्दू में भी कर सकते हैं, आप अरबी में भी कर सकते हैं नियत, आप इंग्लिश में भी कर सकते हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है, ज़ुबान की कोई कैद नहीं है। बेहतर यह है कि आप किताबों में देख लें, उसके अंदर
ایک آیت ہے جس میں بیسکلی وہ پڑھ لیں وہ زیادہ بہتر ہے کہ جو ہے وہ اس کا میں جو ہے مفہوم بیان کر دیتا ہوں کہ یہ صفا و مروہ بے شک اللہ کی نشانیوں میں سے ایک ہے، وہ پوری آیت ہے وہ آپ پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ اپنی صحیح مکمل کریں گے، وہاں آپ نے صفا و مروہ کے درمیان 7 چکر لگانے ہیں۔ اکثر لوگ یہ غلطی کرتے ہیں کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ صفا سے مروہ جائیں گے اور مروہ سے صفا واپس آئیں گے تو 1 چکر ہوگا، ایسا نہیں ہے۔ آپ نے صفا سے شروع کرنا ہے اور آپ جب مروہ پہنچیں گے تو یہ 1 چکر کاؤنٹ ہوگا، 2 نہیں، سوری آدھا نہیں۔ تو بیسکلی آپ نے صفا سے لے کر مروہ تک 1 چکر، مروہ سے جب واپس آئیں گے تو 2 چکر، پھر دوبارہ صفا سے مروہ، مروہ سے صفا، صفا سے مروہ، مروہ سے صفا، اور لاسٹ چکر آپ کا مروہ پہ جا کے اینڈ ہوگا۔ تو یہ آپ کے 7 چکر انشاءاللہ العزیز کمپلیٹ ہو جائیں گے۔ اس درمیان میں ایک پوائنٹ ایسا ہے جہاں پہ گرین لائٹس لگی ہیں، وہاں پہ تھوڑا سا آپ نے کوشش کرنا ہے، تھوڑا سا بھاگیں، تھوڑا سا ضروری نہیں ہے بھاگنا لیکن تھوڑا تیز چلنا جو ہے وہاں پہ وہ سنت بھی ہے، وہ طریقہ کار بھی ہے، جہاں گرین لائٹس ہیں وہاں تیز چلنا لازمی ہے، تھوڑی تیز چہل قدمی کرنی ہے آپ نے۔ ہاں اگر آپ فیملی کے ساتھ ہیں تو میں نہیں ریکمینڈ کروں گا کہ مطلب فیملی کو پیچھے چھوڑ کے آپ بھاگنا شروع کر دیں، تھوڑا سا کوشش کریں اپنے قدم کو تیز چلائیں تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ تو جب آپ کے 7 چکر صفا و مروہ کے درمیان میں کمپلیٹ ہو جائیں گے تو اب آپ کا ایک رکن باقی رہ گیا ہے، وہ رکن یہ ہے کہ آپ نے آیا تقصیر کروانی ہے۔ تقصیر کہتے ہیں بالوں کو کٹوانا، تو بہت سارے علماء کی مختلف رائے ہیں اس حوالے سے، کچھ کہتے ہیں ٹینڈ کروانا لازمی ہے، ٹینڈ کو حلق کہتے ہیں۔ وہاں جیسے ہی آپ کمپلیٹ کریں گے وہاں کچھ لوگ موجود ہیں کینچی، اگر آپ تقصیر کرنا چاہتے ہیں تب بھی ٹھیک ہے، اگر آپ حلق کرنا چاہتے ہیں تب بھی ٹھیک ہے، لیکن آپ ان مسائل کو ڈیٹیل میں اپنے علماء سے پوچھ سکتے ہیں، ان کی رائے کے مطابق چلیں، انشاءاللہ ہر چیز بہتر ہوگی۔ اب آپ نے وہاں اپنی تقصیر کر لی، آپ نے یا ٹینڈ کروا لی، واٹس ایور، یہاں پہ آپ کا عمرہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے۔ لیکن فقہ جعفریہ میں اس کے بعد ایک سٹیپ مزید ہے جو کہ ہے طواف النساء کرنا۔ فقہ جعفریہ کے اکارڈنگ طواف النساء کرنا انتہائی ضروری، انتہائی امپورٹنٹ ہے۔ اس کی میں الگ سے ایک ویڈیو ضرور بنا دوں گا جس میں آپ دیکھ سکیں کہ طواف النساء کا طریقہ کیا ہے۔ بریفلی اس کو بتا دوں، یہ بھی سیم طواف کا طریقہ ہے۔ آپ کو دوبارہ جانا پڑے گا حجر اسود کے سامنے، وہاں جا کے آپ کو دوبارہ سے نیت کرنی پڑے گی، نیت کرتا ہوں یا نیت کرتی ہوں طواف النساء کی قربتاً الی اللہ۔ پھر اسی طواف کو آپ نے ایگزیکٹلی جیسے آپ نے طواف عمرے کا طواف کیا اسی طرح آپ نے 7 چکر کعبے کی گرد ضرور لگانے ہیں۔ 7 چکر لگانے کے بعد 2 نفل نماز ادا کرنی ہے، نیت کرتا ہوں یا نیت کرتی ہوں نماز طواف النساء کی قربتاً الی اللہ، 2 رکعت نماز مقام ابراہیم کے پیچھے پڑھ لیں تو بہت افضل ہے، بہت بہتر ہے۔ یہ جیسے ہی آپ 2 رکعت نماز ادا کریں گے آپ کا عمرہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ یہ تھا ایک بریف سا ڈسکرپشن عمرے کے حوالے سے، میں نے کوشش کی کہ اس کو تھوڑا سا کمپریس کر کے جلد از جلد آپ کو بیان کر دوں تاکہ آپ کو ایک اوور آل ویو مل جائے، لیکن ان سب کی ڈیٹیلز آپ ضرور لازمی اپنے علماء سے پڑھیں، جو کر کے آئے ہیں ان سے سیکھیں، کتابیں پڑھیں تاکہ آپ اس کو بہتر طریقے سے انجام دے سکیں، کیونکہ یہ فعل آپ کافی پیسے خرچ کر کے کریں گے تو اس میں کوشش یہی کرنی ہے آپ نے کہ آپ کی قبولیت کی طرف جائے، باقی اللہ کی ذات قبول کرنے والی ہے انشاءاللہ، اللہ پاک آپ کی عبادات کو قبول فرمائے۔ اب میں آپ کو چند ایسے پوائنٹس بتاؤں گا جو وہاں پہ لازمی آپ نے کرنے ہیں، جن سے آپ کے لیے بہت ساری آسانیاں پیدا ہو جائیں گی۔ ان لوگوں کے لیے جو ویل چیئر پر جا رہے ہیں، بہترین گیٹ ہے انٹر ہونے کے لیے، گیٹ نمبر 79 جو کنگ فہد گیٹ کے نام سے ہے، وہاں جائیں۔ آپ دوسرے فلور کی بجائے کوشش کریں گے جو پہلا ہی فلور ہے اسی پر آپ عمرہ سر انجام دیتے ہیں۔ ہاں صحن کعبہ میں الاؤ نہیں ہے ویل چیئر لے جانا، تو بہتر یہی ہے کہ آپ کنگ فہد گیٹ سے انٹر ہوں، کنگ فہد گیٹ نمبر 79، وہاں سے بالکل بآسانی آپ جو ہے وہ حرم کی جو بالکل صحن سے بالکل اوپر والی منزل ہے وہ بہت قریب ہے، وہاں سے آپ اپنا عمرہ پرفارم کریں ود ویل چیئر۔ ویل چیئر کے حوالے سے ایک اور بات بتاؤں گا کہ بہتر یہ ہے کہ آپ اپنی ویل چیئر اپنے ملک سے اپنے ساتھ لے کے جائیں، وہ زیادہ بہتر ہے قدرے اس کے کہ آپ اگر وہاں ویل چیئر چانس پر لیں۔ ویل چیئر وہاں مل جاتی ہے بٹ بہت کم چانسز ہوتے ہیں کہ آپ کو جو وہاں پہ لوگوں نے بہت ساری وقف کی ہوئی ہیں وہ تھوڑا مشکل ہے ملنا، اس کے لیے تھوڑی صحیح کرنی پڑتی ہے، کوشش کرنی پڑتی ہے، اور اگر وہ نہیں ملتی تو آپ کو ڈیفینیٹلی وہاں پے کرنا ہے، اور وہاں پہ لوگ موجود ہیں آسانی کے لیے کہ وہ آپ کو طواف بھی کروا دیں گے۔ اگر آپ سولو ٹریول کر رہے ہیں اور آپ کو کچھ اس طرح کی پرابلم ہے کہ آپ ویل چیئر پہ کریں تو آپ وہاں پہ لوگوں سے مدد بھی حاصل کر سکتے ہیں، وہاں سٹاف ہے، عملہ ہے، آپ ان کو آئی بلیو
50 to 70 ریالز چارجز ہیں ایک طواف کے، یا عمرے کے میرے خیال سے 150 کا پیکیج ہے پورا، وہ آپ کو عمرے کا جو ہے وہ ہیلپ کریں گے آپ کو ویل چیئر کے ساتھ. بٹ اسٹل میری ریکمنڈیشن آپ کو یہی ہے کہ آپ اپنی ویل چیئر اپنے ساتھ لے کے جائیں تو وہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہے. ویل چیئر کے علاوہ وہاں پہ الیکٹرانک اسکوٹرز وغیرہ بھی ابھی ریسنٹلی انہوں نے اسٹارٹ کیے ہیں. الیکٹرانک اسکوٹرز پر عمرہ اور طواف کرنے کی سہولت بھی موجود ہے. وہاں 2 لوگ بھی بیٹھ سکتے ہیں. اگر آپ فیمیل ہیں تو وہاں پہ فیمیل ڈرائیور بھی آپ کے ساتھ موجود ہے. آپ کو اسسٹنس چاہیے، آپ خود نہیں چلا سکتی تو آپ ریکویسٹ کر سکتی ہیں. وہاں فیمیل ڈرائیور بھی موجود ہیں، وہ آپ کو اسکوٹر پہ بٹھا کے اور آپ کا طواف کروا سکیں. دیٹس ناٹ اے پرابلم. اس کی پرائسز میں دیکھ لوں گا، اگر پاسبل ہوئی تو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا انشاءاللہ. ایک چیز آپ کو بتانا بہت ضروری سمجھتا ہوں، جو لوگ صحن کعبہ میں جانا چاہتے ہیں اور کعبے کے قریب اپنے مزید عمرے کے بعد کعبے کے قریب اپنے مزید طواف کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے میں اسپیشل ایڈوائس کروں گا کہ آپ عمرہ بے شک کر چکے ہیں اور آپ دوبارہ سے کعبہ اللہ کے قریب جانا چاہتے ہیں، کعبہ کو چھونا چاہتے ہیں، صحن کعبہ میں اپنا دوبارہ طواف کرنا چاہتے ہیں، کسی کے نام کا طواف کرنا چاہتے ہیں، تو میں ریکمینڈ کروں گا کہ آپ احرام کا کپڑا دوبارہ پہن کے جائیں. بے شک آپ احرام باندھنے کی نیت نہ کریں، کیونکہ اس کے لیے تو دوبارہ آپ کو کسی بھی قریبی مسجد جیسے مسجد تنعیم ہے یا مسجد جورانہ ہے یا وہاں جانا پڑے گا. تو بہتر یہی ہے کہ آپ احرام کا کپڑا دوبارہ باندھ دیں. اس میں آپ حالت احرام میں نہیں آئیں گے، مگر دیٹ از جسٹ اے کلاتھ، کیونکہ احرام تو ایک اسٹیٹ کا نام ہے. تو آپ احرام کا کپڑا ضرور باندھ کے جائیں دوبارہ سے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ اپنے قمیص شلوار یا پینٹ شرٹ یا کسی بھی دوسرے لباس میں ہیں تو آپ کو صحن مکہ صحن حرم میں جانے کی اجازت نہیں دی جائے گی. بہت سارے لوگ وہاں پریشانی کا شکار تھے کہ وہ دوبارہ سے جانا چاہتے تھے صحن حرم میں، بٹ ان کو روک دیا گیا. اس کی وجہ یہی تھی کہ وہ احرام کی حالت میں، یا کیونکہ صحن حرم میں جانے کے لیے لازم ہے ان کے لیے ہے صحن حرم میں جانا کہ جو عمرے کی نیت سے آئے ہیں، اور وہ اکثر وہاں پہ ویزا بھی پوچھ رہے تھے عمرے کا. تو آپ کوشش کریں کہ ایٹ لیسٹ موبائل میں اپنے موبائل فون میں اپنا ایک ویزے کی پکچر رکھ لیں کہ اگر وہ پوچھتے ہیں کہ آپ کا عمرے کا ویزا کہاں ہے، کیونکہ بہت سارے لوگوں جو اقامے پہ کام کریں ان کو وہاں سے انٹری نہیں دی جاتی. سم ٹائمز کوئی اگر چلا جائے تو چلا جائے، ویسے زیادہ تر لوگوں کو میرے سامنے انہوں نے روکا. تو بہتر یہی ہے کہ آپ اپنا احرام والا جو کپڑا ہے وہ باندھ کے جائیں تاکہ آپ کو کسی مسئلے کسی پریشانی کا شکار نہ ہو. اس کے بعد ہم ایک چھوٹا سا ذکر کر دیتے ہیں، کیونکہ مسجد نبوی میں جانے کے لیے یا مدینہ منورہ میں جانے کے لیے میں ایک الگ سے ویڈیو انشاءاللہ ضرور بنا دوں گا. اگر آپ مسجد نبوی جاتے ہیں تو آپ روضہ میں انٹر ہونے کے لیے ابھی لازم ہے کہ نسوک نام کی ایک اپلیکیشن ہے وہ ڈاؤن لوڈ کریں. اس پہ پرمٹ آپ کو لینا ضروری ہوگا. پرمٹ جو ہے وہ ٹائم وائز ہوتا ہے، آپ کو اسپیسیفک ٹائمز مینشن ہوں گے اس پرمٹ میں. نسوک اپلیکیشن سے آپ اپنی روزہ کی اپائنٹمنٹ بک کر سکتے ہیں. اس کی الگ سے ویڈیو انشاءاللہ میں جلد از جلد ضرور بنا کے شیئر کر دوں گا. کوشش کیجیے گا جیسے ہی آپ کا ویزا آپ کو ایشو ہو، جانے سے پہلے ہی آپ اپنا نسوک اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کریں، وہاں پہ اپنے آپ کو رجسٹر کریں اور روضہ میں انٹر ہونے کے لیے اپنا پرمٹ یا اپنی انٹری پرمٹ بک کروائیں، اپنی سلاٹ بک کروائیں تاکہ آپ کو کسی بھی پریشانی سے بچا جا سکے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ پاک آپ کو بہتر سے بہتر طریقے سے عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ کی عبادات کو قبول فرمائے. الہی آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اگر آپ کو ویڈیو ضرور پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے ضرور کمنٹس میں دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.